अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौज़ूद फ़ख्र में खुश आमदीद। इदारे मुतहर्रक हो गए और पहली मरतबा इमरान खान साहब को अब एहतसाब का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि इससे पहले जब इमरान खान साहब एहतसाब के कटहरे में खड़े हुए थे तो उस वक़्त जज थे साकिब निसार साहब, और हुकूमत होने के बावजूद मुस्लिम लीग नून कटहरे में खड़ी थी और इमरान खान साहब हर एक इदारे की सपोर्ट लेने के साथ एक विटनेस बॉक्स में खड़े थे और वहाँ से उन्होंने अपने लिए अमानत और दयानत का सर्टिफिकेट लिया था, जिसको वो आज तक एक मेडल की तरह गले में लेके घूम रहे हैं। लेकिन अब ऐसी सूरत हाल नहीं। इदारों के मुतहर्रक होने के बाद, रेड लाइन ड्रॉ करने के बाद और तमाम तर हुकूमती इदारों के मुतहर्रक होने के बाद पहली मरतबा इमरान खान साहब को एक ऐसे एहतसाबी शिकंजे का निशाना बनना पड़ेगा जहां का हिस्सा बनना खुद इमरान खान साहब के लिए एक बहुत बड़ी मुश्किल होगी। और यही वजह है कि इमरान खान साहब की मुमकिन गिरफ्तारी के खदशे ने आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को भी इस बात पर गौर करने पर मजबूर कर दिया है कि क्या वाकई इमरान खान साहब उस रेड लाइन को अबूर करने जा रहे हैं जो उनके लिए, जिसको पार करना उनके लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होगा। और इसीलिए आज हमाद अज़हर हों या फवाद चौधरी, उन्होंने अपनी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात का इजहार किया कि अगर गिरफ्तारियाँ की गईं, अगर गिरफ्तार किया गया तो फिर हालात काबू से बाहर नहीं रहेंगे। यानी उन्होंने इमरान खान साहब पर आने वाले प्रेशर को थोड़ा सा रिलीज़ करने की कोशिश की। अब सवाल ये पैदा होता है कि इदारे मुतहर्रिक क्यों हो रहे हैं, कैसे हो रहे हैं और वो कौन कौन से इक़दामात हैं जो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ लिए जा रहे हैं। और उसमें से सबसे बड़ा और सबसे पहला धचका देने वाला एक कदम है फराह गोगी की वतन वापसी। फराह गोगी वो मालगाड़ी जो लाहौर से बनी गाला के दरमियान चलती थी, उसके रूट का तो तयन हो चुका है, लेकिन उसके लिए एहतसाब का जो शिकंजा है वो चूँकि बनी गाला तक पहुँचता है और बनी गाला में जिस शख्सियत तक पहुँचता है वहाँ तक अगर वो पहुँच जाता है, उसके ताने बाने वहाँ तक पहुँच जाते हैं, तो यकीन जानिए कि ये इमरान खान साहब के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक होगा। और इससे बचने के लिए इमरान खान साहब बहुत कुछ उस आग में झोंक सकते हैं जिसका वो सोच भी नहीं सकते। अब हुकूमत ने फैसला किया है कि मुहतरमा फराह खान साहिबा जो साबिक खतून अव्वल बुशरा बीबी की नहायत करीबी सहेली हैं, उनको इंटरपोल के ज़रिए वतन वापस लाया जाएगा। FIA ने वजारत दाखिला की हदायत पर इस ज़िम्न में काम का आगाज़ कर दिया है और चूँकि नैब ने फराह गोगी साहिबा के ख़िलाफ़ अपनी इंक्वायरी का आगाज़ भी कर दिया और मुख्तलिफ जो उन्होंने डाटा है उसको भी कलेक्ट किया है और मुख्तलिफ एविडेंसेस भी हासिल किए हैं, जिनमें फराह गोगी साहिबा के बैंक अकाउंट्स की डिटेल्स भी हैं। और अब तक इतलात के मुताबिक फराह गोगी साहिबा के तकरीबन 40 से ज़ायद बैंक अकाउंट्स हैं और स्टेट बैंक की इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ 4 अकाउंट्स में, फराह गोगी साहिबा के सिर्फ 4 अकाउंट्स में 16 अरब रुपए की ट्रांजैक्शंस की गई हैं, सिर्फ 4 अकाउंट्स में। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बाकी अकाउंट्स के अंदर क्या क्या कुछ नहीं हुआ होगा और कैसे कैसे नहीं हुआ होगा। लिहाजा फराह साहिबा की वतन वापसी बुनियादी तौर पर इमरान खान साहब के लिए, जिस तरह नहीं कहते वो जिन की जान एक तोते में है, जब तक तोते की गर्दन नहीं दबाएंगे जिन काबू में नहीं आएगा। तो फराह गोगी इस वक्त वो तोता है जो इमरान खान साहब जिसके लिए सब कुछ ही लुटा सकते हैं। लिहाजा फराह गोगी साहिबा को वतन वापस लाने के लिए अमली इक़दामात का आगाज़ कर दिया गया है। दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के गोशवारों और आमदन की जांच पड़ताल करने का फ़ैसला किया है। उन्होंने ये देखना है कि जब से इमरान खान साहब पॉलिटिक्स में आए या जब से वो प्लेइंग पॉलिटिक्स में थे उस वक्त तक उनके एसेट्स और गोशवारे क्या थे, उनके आमदनी के ज़राए क्या थे, उनके पास क्या क्या चीज़ें मौजूद थीं, कौन कौन सी चीज़ें उन्होंने सरकार से ली थी और उसके बाद अब उनके असासों की मालियत कितनी है और तोशा खाने की चीज़ें बेचने के बाद उनके असासों की वैल्यू कहाँ तक पहुँची। ना सिर्फ ये बल्कि फॉरेन फंडिंग केस इमरान खान साहब के लिए एक मरतबा फिर गले की हड्डी बनने जा रहा है, क्योंकि एक जानिब इलेक्शन कमीशन ने जो फॉरेन फंडिंग केस है इसकी हतमी समाअत के लिए दिन मुकर्रर कर दिए हैं 6, 7 और 8 मई। और इसके बाद अनवर मंसूर साहब जो हैं PTI के जो वकील हैं वो इसके अंदर हतमी दलाइल देंगे और हतमी दलाइल देने के बाद इलेक्शन कमीशन इस बारे में फ़ैसला करेगी कि PTI का पॉलिटिकल मुस्तकबिल क्या होगा। दूसरी जानिब हुकूमत ने भी फॉरेन फंडिंग के मामले पर इमरान खान साहब को यहाँ से पकड़ने का फ़ैसला कर लिया है और
फॉरेन फंडिंग केस के अंदर जिन 4 जो पीटीआई के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन थे, जिसमें माली था, क्लर्क था, रिसेप्शनिस्ट था और ऑफिस असिस्टेंट था, इन चारों लोगों के जो बैंक अकाउंट्स हैं इनकी डिटेल्स भी मंगवाने का फैसला किया गया है और स्टेट बैंक को हिदायत कर दी गई है कि जनाब ये चारों के अकाउंट्स की डिटेल्स भी हमें दें, ताकि पता चले कि इन चारों के अकाउंट्स में पैसे कहाँ से आए, किसने उन पैसों को वहाँ पर जमा कराया और यहाँ पर उन पैसों को किसने निकाला, और इब्तदाई तौर पर इन चारों अफराद को भी हिरासत में लिया जा सकता है। इसके साथ साथ पीटीआई फॉरेन फंडिंग के 2013 से लेकर 2022 तक का रिकॉर्ड भी मंगवाया जा रहा है। ये रिकॉर्ड भी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से और दीगर हुकूमती इदारों से तलब किया जा रहा है और FIA इस सारे मामले की फोरेंसिक तहकीकात कराने जा रही है और उसके बाद FIA और FBI अपनी अपनी सतह पर इस जो रिकॉर्ड है इसकी ना सिर्फ जांच पड़ताल करेगी, बल्कि अगर कोई एम्बेजलमेंट या कोई कवायद के बरखिलाफ कोई अमल साबित होता है तो फिर उसके खिलाफ कार्रवाई भी की जाएगी। और सबसे बढ़कर जो इमरान खान साहब के लिए ख़तरे की घंटी है वो उनके फॉरेन अकाउंट्स हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो तमाम अकाउंट्स जो इंग्लैंड में, जो बरतानिया में, जो ऑस्ट्रेलिया में, जो दीगर और ममालिक के अंदर ऑपरेट किए जा रहे हैं, उन तमाम की तफसीलात भी मंगवाई जा रही हैं। और FBI को ये इख्तियार ख़ुद इमरान खान साहब ने अपनी हुकूमत में दिया था कि जनाब आपको अगर किसी भी बैंक अकाउंट की तफसीलात चाहिए तो आप जो इंटरनेशनल बैंक है उसको बराह रास्त खत लिखकर उन अकाउंट्स की तफसीलात मंगवा सकते हैं। लिहाजा जो खुद अपने, वो कहते हैं ना, खुद आप अपने दाम में सयाद आ गया, तो इमरान खान साहब ने जो जाल नवाज शरीफ साहब को फंसाने के लिए बनाया था वो उस जाल के अंदर अब खुद फंसने जा रहे हैं। और इसी कानून की शिक का फ़ायदा उठाते हुए FBI ने इस मामले पर भी पेशरफ्त का आगाज़ कर दिया है और उन तमाम ममालिक में जहाँ जहाँ पर PTI के अकाउंट्स हैं जो PTI ने डिक्लेयर किए हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में अपने फॉरेन फंडिंग केस में, उसमें स्टेट बैंक के ज़रिए उन तमाम बैंकों से ना सिर्फ रब्ता किया जाएगा बल्कि उनसे उस सारे अमल की तहकीकात भी की जाएंगी। उनसे पूछा जाएगा कि जनाब क्या क्या हो रहा है और क्या क्या कुछ नहीं हो रहा। इसके साथ साथ जो मुख्तलिफ पेशरफ्त है मुख्तलिफ मामलात में वो भी की जा रही है। और इमरान खान साहब पहली मरतबा, अगर आप देखें इस तमाम चीज़ों को देखें तो ये वो अमल है जो इमरान खान साहब के गिर्द घेरा तंग करेगा, क्योंकि माजी में इमरान खान साहब और जहांगीर तरीन साहब इन दोनों के ख़िलाफ़ केस किया गया था उस वक्त जब नवाज शरीफ साहब को पनामा केस के अंदर ताहयात नहल किया गया था। उस वक्त चीफ जज थे जनाब साकिब निसार साहब और उन्होंने उस मामले को बैलेंस करने के लिए जहांगीर तरीन साहब को भी ताहयात नाहल कर दिया था, जबकि इमरान खान साहब के केस के अंदर बनी गाला को रेगुलराइज करने के लिए CDA को हदायत कर दी थी और 20 लाख के एवज़ 20 लाख का जुर्माना हुआ था इमरान खान को और उसके एवज़ उन्होंने उनके बनी गाला का जो घर था उसको रेगुलराइज भी कर दिया था। और इस दौरान जब उनका जो टेरियन वाइट का जो मामला था जब उनके अदालत में उठाने की कोशिश की गई थी तो साकिब निसार साहब ने बाज़ाब्ता तौर पर झड़क कर बंदे को खामोश कर दिया था कि नहीं इस मामले में बात नहीं करनी, आप किस पहलू में लेके चले गए बात, ये मामला तो हमारे मद्दे नज़र ही नहीं है। और इस तरह इमरान खान साहब को वहाँ से उस मामले से साइड पे करके सिर्फ और सिर्फ बनी गाला के इशू पर उनको सदाकत और इमानत का सर्टिफिकेट दे दिया गया। अब पता चलेगा कि ऊँट जब पहाड़ के नीचे आता है तो क्या होता है, क्योंकि उस वक्त के हालात बहुत मुख्तलिफ थे। उस वक्त तमाम तर लोग जो है वो 10 साला प्रोजेक्ट और प्रोजेक्ट इमरान खान को सपोर्ट करने, प्रोजेक्ट इमरान खान को कामयाब करने, प्रोजेक्ट इमरान खान को इक़्तिदार में लाने की कोशिशें कर रहे थे। लेकिन अब सूरत हाल बहुत हद तक मुख्तलिफ हो चुकी है। अगर आप सिर्फ आज के ही एक्टिविटीज़ को देखें, फवाद चौधरी साहब जो इमरान खान साहब के बहुत करीबी साथी हैं, साबिक हुकूमत के अंदर वज़ीर इत्तलात व नशरियात के ओहदे पर फाइज रह चुके हैं, उन्होंने आज CNN की एक ख़बर का लिंक अपने ट्वीट के अंदर शेयर किया और उसके साथ उन्होंने लिखा कि ये देखें ये पाकिस्तान की सलामती का सौदा किया जा रहा है, क्योंकि ख़बर थी पाकिस्तान में अमेरिका के अड्डों के हवाले से और अमेरिका को पाकिस्तान की एयर स्पेस यूज़ करने के हवाले से, जहाँ पे उन्होंने मुमकिन तौर पर अफगानिस्तान में कार्रवाई करनी थी। और फवाद चौधरी साहब ने लिखा इसके ऊपर कि जनाब ये देखें ये किस तरीके से मुल्की सालमियत का सौदा किया जा रहा है और हम ऐसे किसी भी मुआहदे को
تسلیم نہیں کریں گے، کیونکہ اس خبر کے اندر لکھا ہوا تھا کہ پاکستان اور امریکہ پاکستان کی ایئر سپیس کو استعمال کرنے کے لیے ایک معاہدے کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ اچھا، یہ خبر تو انہوں نے ٹویٹ کر دی، لیکن شاید انہوں نے اس کی تاریخ دیکھنا مناسب نہیں سمجھا، کیونکہ یہ تاریخ پچھلے سال اکتوبر کی وہ خبر تھی، اور یہ اس وقت کا ٹائم تھا جب افغانستان کے اندر امریکہ نے اپنی فوجوں کا انخلا کر لیا تھا اور امریکی جو ہیں وہ پاکستان کے راستے واپس جا رہے تھے امریکہ، اور اس وقت یہ والی بات ہوئی تھی جس کو پاکستانی فوج نے بھی مسترد کر دیا تھا۔ اور اس حوالے سے موئید یوسف صاحب جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر تھے وہ آن ریکارڈ ہے کہ جناب اس حوالے سے ہمارے ساتھ کسی قسم کی کوئی گفتگو ہی نہیں ہوئی۔ اب اس سارے عمل پر جب مختلف لوگوں نے رائے زنی کی اور اپنی خیالات کا اظہار کیا، تو جو ہیں شیریں مزاری صاحبہ، انہوں نے اس ساری صورتحال پر ٹویٹ کر کے ایک مرتبہ پھر قومی سلامتی سے متعلق اہم ادارے کو نشانے پر بھی لے لیا اور ان کے اوپر تنقید بھی کی۔ شیریں مزاری کا یہ ٹویٹ آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی اسکرین پر۔ شیریں مزاری یہ کہتے ہیں، بیکاز دی کانسپریسی ڈاٹس آر ناؤ مور ایویڈنٹ، یعنی اس سازش کا جس کا عمران خان صاحب ذکر کرتے ہیں، اس کے جو نقطے ہیں اب وہ بہت زیادہ واضح ہو گئے ہیں اور نظر آ رہا ہے کہ کون کون کہاں کہاں پر کھڑا ہے۔ آلسو سمپل کویشچن، کہ سوال اب یہ بہت زیادہ سادہ ہے، ہو از supposedly negotiating on basis، کہ پاکستان میں امریکہ کو اڈے دینے کے لیے کون امریکی حکام کے ساتھ گفتگو کر رہا ہے، کیونکہ ایز پر سٹوری یہ جو خبر ہے CNN کی جس کا لنک فواد چودھری صاحب نے شیئر کیا، اس کے مطابق پاکستان واز وین گورنمنٹ ایٹ دا ٹائم لیڈ بائی IK، کیونکہ اس وقت پاکستان میں جو حکومت تھی اس کی سربراہی کر رہے تھے عمران خان صاحب، اور عمران خان صاحب ہیڈ کیٹیگوریکلی سیڈ نو، اور عمران خان صاحب اس معاملے پر واضح طور پر یہ اعلان کر چکے تھے کہ امریکہ کو کسی صورت کوئی بھی بیس نہیں ملے گی۔ اس سوال کا جواب ملنا، شیریں مزاری صاحبہ کہتی ہیں، بہت ضروری ہے۔ کویسچن نیڈس آنسر ناٹ فرام یو بٹ فرام دوز ہو انوالوڈ۔ اس سوال کا جواب آپ نہیں دیں گے، بلکہ اس سوال کا جواب وہ دیں گے جو اس وقت امریکہ کے ساتھ اس معاملے پر گفتگو میں ملوث ہے۔ یعنی انہوں نے اپنی حکومت کے بالکل یوں ہاتھ جھاڑ دیے، گرد جھاڑ دی، اور انہوں نے کہا جناب ہم تو ملوث نہیں تھے امریکہ کے ساتھ بات چیت کرنے میں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امریکہ کے ساتھ بات چیت کون کر رہا تھا، کیونکہ اگر امریکہ کے ساتھ حکومت بات چیت نہیں کر رہی تھی تو پھر تو اسٹیبلشمنٹ ہی رہ جاتی ہے، فوج ہی رہ جاتی ہے جو امریکہ کے ساتھ بات کرے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو انگلی ہے وہ جان بوجھ کر اٹھائی جا رہی ہے، یہ جو اشارہ ہے جان بوجھ کر کیا جا رہا ہے فوج کی طرف، اور فوج کو ایک مرتبہ پھر ملائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ اب حکومتی ادارے عمران خان صاحب کو شکنجے میں لینے کے لیے، شکنجے میں کسنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہو چکے ہیں۔ ریڈ لائنز بھی ڈرا کر دی گئی ہیں، ان کو باؤنڈریز بھی بتا دی گئی ہیں، ان کو یہ بھی بتا دیا گیا ہے کہ یہ لمٹس ہیں، اگر اس کو کراس کرنے کی کوشش کی تو پھر بہت برا نقصان ہوگا۔ اسی تناظر میں جو ہے گورنر پنجاب صاحب جنہوں نے خط لکھا تھا آرمی چیف کو، انہوں نے آج اسلام آباد میں ایک پریس کانفرنس بھی کڑکا دی، اور پریس کانفرنس کے اندر انہوں نے ایک اعلان بھی کر دیا۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب حمزہ شہباز صاحب کی جنہوں نے حلف برداری کرنے کا فیصلہ دیا تھا ہائی کورٹ کے معزز جج صاحب نے، جسٹس جواد صاحب نے، ان کے خلاف جو ریفرنس ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں، انہوں نے وہ بھیجنے کا اعلان کر دیا۔ انہوں نے کہا جناب میں بطور گورنر جسٹس جواد حسن کے خلاف، ان کے غیر آئینی اقدام کے خلاف ریفرنس بھیج رہا ہوں سپریم جوڈیشل کونسل، کیونکہ یہ جو اقدام کیا ہے جواد حسن صاحب نے وہ بالکل غیر آئینی ہے۔ انہوں نے کہا جی آئین میں واضح طور پر لکھا ہے کہ حلف کون لے گا، صدر اور گورنر کے پاس کے علاوہ کسی کے پاس حلف کا اختیار آئین میں لکھا ہے، تو آپ ہمیں بتا دیں۔ اور اس پر انہوں نے کہا جناب بھرپور طریقے سے یہ جو ایک آئینی ادارہ ہے اس نے ایک دوسرے آئینی ادارے کی حدود میں مداخلت کی ہے، لہٰذا اس مداخلت کو ہمیں کسی صورت بھی قبول نہیں ہے۔ اور یہ جو چیزیں اس وقت ڈیولپ ہو رہی ہیں یہ بنیادی طور پر اس ماحول کو بنایا جا رہا ہے جو عمران خان صاحب اس وقت چاہتے ہیں۔ عمران خان صاحب اگر آپ دیکھیں تو کل سے اپنی عوام رابطہ مہم کا آغاز کر رہے ہیں، 16 جلسے کرنے ہیں انہوں نے، 16 یا 14 جلسے، 14 جلسے انہوں نے کرنے ہیں 20 مئی تک، ڈیلی بیسس پر ان کا ایک پروگرام ہے، اور اس کے نتیجے میں اور آخری جلسے میں انہوں نے لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کرنا ہے جو ممکنہ طور پر مئی کے لاسٹ ویک میں ہوگا، اور اس کے لیے انہوں نے جو لوگ ہیں ان کو چارج کرنا ہے۔ اور یہ وہ ماحول ہے جو اس وقت عمران خان صاحب بنانا چاہتے ہیں، جس کا اظہار شیخ رشید احمد صاحب نے کیا تھا، جس کا ذکر میں نے آپ کے ساتھ پچھلی ویڈیو میں کیا تھا۔ اب بنیادی طور پر دو طرف عمل ہے، ایک طرف
ادارے جو ہیں عمران خان صاحب کے خلاف متحرک ہو چکے ہیں، دوسری طرف عمران خان صاحب اداروں کو دباؤ میں لانے کے لیے متحرک ہو چکے ہیں۔ اب یہ جو کانفرنٹریشن ہے اس وقت، یہ جو کشمکش ہے، یہ جو اس وقت طاقت کی لڑائی ہے، وہ اس وقت عروج پہ پہنچ چکی ہے، اور اس کے نتیجے میں جب آپ نے دیکھا عمران خان صاحب جب لوگوں کو چارج کریں گے، جب لوگوں کے جذبات کو ابھاریں گے، جب ان کو لے کر اسلام آباد کی طرف چلیں گے، تو یہ وہ نازک ٹائم ہوگا جہاں پر اگر عمران خان صاحب نے لوگوں کو اس ریڈ لائن کو عبور کرنے کی کوشش کی تو پھر پاکستان کے اندر بہت بڑی جھاڑو پھرے گی۔ یہ بات آپ میری لکھ لیں، پھر کوئی نہیں بچے گا، پھر جھاڑو پھرے گی، چاہے وہ اندر ہو چاہے وہ باہر ہو، جھاڑو پھرے گی اور مکمل طور پر صفائی کر دی جائے گی۔ عمران خان صاحب کو جو سپورٹ کرنے والے ہیں ان کی بھی اور باقیوں کی بھی بہت برا حال ہونے جا رہا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، اور اس کے بعد پھر صورتحال سنبھلنے میں نہیں آئے گی۔ اب اس سینیریو کے اندر جو میں نے آپ کو کہا کہ بہت مشکل صورتحال ہے عمران خان صاحب کے اپنے بچاؤ کی، دوسری جانب جو ویڈیو ہے جس کا کل ذکر کیا تھا دوست محمد مزاری صاحب نے کہ 12:05 پہ آئے گی، اور میں نے بھی اس پر ویڈیو کی تھی، ہمارے بہت سارے دوستوں نے اس حوالے سے کہا کہ 12:05 پر ویڈیو نہیں آئی۔ ویڈیو آئی ہے، یہ بات میں آپ کو کیٹیگوریکلی کر رہا ہوں کیونکہ اس بات کا اظہار خود شہباز گل صاحب نے کیا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب مجھے ویڈیوز ملی ہیں اور مجھے یہ کہا گیا ہے کہ اس کے اوپر کامنٹ کریں، اس کے اوپر مجھے بتائیں کہ یہ رد عمل آپ اس پر دیں گے۔ تو میں نے ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کے ان جرنلسٹوں کو کہا جنہوں نے مجھے یہ ویڈیو واٹس ایپ کی، میں نے ان سے کہا کہ جناب خدا کا واسطہ ہے اس گیم میں مت الجھیں، کیونکہ اگر آپ اس گیم میں الجھ گئے، اس گند میں آ گئے تو پھر کوئی نہیں بچے گا۔ شہباز گل صاحب آن ریکارڈ ہیں اور یہ آپ ان کا کلپ بھی دیکھ سکتے ہیں اپنی اسکرین پر۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ وہ جو ویڈیو ہے میرے پاس بھی اس کا کلپ موجود ہے، لیکن اس کے ساتھ نہ کوئی فرنزک ہے اور نہ ہی کوئی اور چیز ہے، اور مبینہ طور پر جس خاتون پولیٹیشین کے حوالے سے یہ بات کی گئی ہے، مجھے تو اس کے اوپر بھی شک ہے کہ یہ وہ پولیٹیشین نہیں ہے۔ ویڈیو ضرور موجود ہے لیکن مجھے نہیں لگتا کہ یہ وہ والی ویڈیوز ہیں جس کا ذکر کیا گیا تھا۔ اور کل والی ویڈیو کے اندر یہ جو معاملات چل رہے ہیں نا اس وقت، یہ جو دباؤ والے، یہ ہر ایک چیز اس وقت ایک دوسرے کے ساتھ انٹر کنیکٹڈ ہے، جڑی ہوئی ہے۔ کسی جگہ پر ہاتھ جوڑے جا رہے ہیں، کسی جگہ پر آنکھیں دکھائی جا رہی ہیں، اور اس کیرٹ اینڈ سٹک پالیسی کے ذریعے اپنے لیے گنجائش حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اگر گنجائش مل گئی تو ویڈیو نہیں آئے گی، لیکن اگر گنجائش نہ ملی، اگر کسی فریق نے جھکنے سے انکار نہ کیا تو پھر ویڈیو آئے گی اور وہ آ کے رہے گی۔ یہ میرے جو ذرائع ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ویڈیو نے آنا ضرور ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ کب آتی ہے۔ ویڈیو والی خبر اگر غلط ہوتی تو عمران خان صاحب کل پھر شان کے ساتھ اپنا جو انٹرویو دیا اس کے اندر اس بات کا اظہار نہ کرتے کہ لاکھوں روپیہ خرچ کر کے لیے میری ویڈیو بنائی جا رہی ہے۔ ویڈیو ہے اور آئے گی، اور دیکھنا یہ ہے کہ کب آئے گی۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔